कैलेंडरों के बदलने से ज़िंदगी नहीं बदलती है। ज़िंदगी बदलती है जब आप अपनी सोच को, अपने काम को और अपने काम करने के अंदाज़ को बदलते हैं। लाइफ में छोटी-छोटी चेंजेस को लेकर आते हैं, क्योंकि छोटी-छोटी चेंजेस और छोटे-छोटे कदम बढ़ाने से ही आप जो है एक लंबी मसाफ़त को तय कर पाते हैं। अपनी ज़िंदगी में बड़ी अचीवमेंट लाने के लिए हमें छोटे छोटे चेंजेस करने होंगे। जिस तरह सबसे पहले जी हमें अपनी मॉर्निंग रूटीन को दुरुस्त करना होगा, क्योंकि ज़्यादातर लोगों ने रात को देर से सोना और देर से उठना जो है ना अपनी हैबिट बना ली है। हमें इस लाइफस्टाइल को चेंज करना है, क्योंकि सुबह उठने में जो बरकत है वो देर से उठने में नहीं। सुबह जो हम 2 3 घंटे जल्दी उठते हैं ना, उससे ये है कि हमारे सारे दिन के काम जो है ना वो जल्दी से निमट जाते हैं और बहुत बरकत होती है। सेकंड जो हमें अपनी लाइफ में चेंज लेकर आना है, बिकम एंड एक्शन टेकर। यानी ऑनलाइन की वजह से, सोशल मीडिया की वजह से आइडियाज़ हर तरफ फैले हुए हैं। सबको सब पता है, किसी को आप नया नहीं बता सकते। आइडियाज़ सबको पता है, लेकिन जो 1% है वो एक्शन टेकर है। हिम्मत रखें, एक्शन लीजिए। 99% लोग जो हैं अमल नहीं करते, क्योंकि जो 1% अमल करते हैं वो ही लाइफ में आगे बढ़े हैं। अगर आप अपनी डेली रूटीन को बदलना चाहते हैं और 2024 में कुछ नया करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। आइडियाज़ से काम नहीं बनना। सारा दिन आप बैठकर ये सोचते रहें कि ये करूँगी, वो करूँगी, ऐसा करना चाहिए, वैसा करना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं होता। जो कुछ आपने सोच लिया है, बेशक थोड़ा सोचा है, उस पर अमल करना शुरू कर दें, एक्शन लेना शुरू कर दें। यानी स्टार्ट नाउ इम्प्रूव लेटर। ऐसे लोगों के साथ कम से कम वक्त जो है ना स्पेंड करें, जो आपको नेगेटिव बातें बोलते हैं, आपकी एनर्जी को ड्रेन करते हैं और आपको पसंद नहीं करते। ऐसे लोगों से मिलना जुलना जो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म कर दें, क्योंकि जिन लोगों को आप पसंद करें या जो आपको पसंद करें उनके साथ मिलें, और जो आपको पॉजिटिविटी दें, आपकी जो है ना आपको इम्प्रूव करने में आपकी हेल्प करें, उन लोगों के साथ जो है ना उठे बैठे बातें करें। क्योंकि कहते हैं आज जैसी आपकी कंपनी होती है ना, आप भी वैसे ही हो जाते हैं। इसी तरह हमें नाइट रूटीन को भी सेट करना चाहिए। डे रूटीन के बाद जो है नाइट की रूटीन अगर हमारी सेट हो जाए, यानी कि हमें कल के लिए एक लिस्ट बना लेनी चाहिए कि हमें क्या काम करने हैं और आज हमने क्या क्या कर लिया है और हम क्या कल कर सकते हैं, किस तरह कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि जो हमने लिस्ट बना ली है उसको जी कंप्लीट हमें हर हाल में कल कंप्लीट ही करना है। कोशिश करें आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि हमारा माइंड सेट होता है, हम सोचते हैं कि हम आज क्या किया है हमने और कल हम क्या कर सकते हैं। इस तरह जो है ना हमारी जो है ना लाइफ में डिसिप्लिन आता है और हम अच्छे से चीज़ों को कर पाते हैं। और रिव्यू योर सेल्फ, यानी महीने में एक बार 1 घंटा जो है ना अपने साथ गुजारें, अपने आप का रिव्यू करें। क्योंकि ये तो हर कोई बताता है कि गलतियां हैं हर इंसान में, और इंसान अपनी गलतियों से सीखता है। जब हम खुद अपनी गलतियों को सोचते हैं, देखते हैं, उनको करेक्ट करने की कोशिश करते हैं ना, तो हम जिंदगी में आगे ही बढ़ते हैं। और ये कि सेल्फ डाउट नहीं होना चाहिए। जब आपको खुदा ड्रीम देता है ना, तो उसको पूरा करने की ताकत भी देता है। बड़े बड़े ख्वाब देखने चाहिए, क्योंकि ख्वाब जब हम देखते हैं तो ही हम उनको पूरा करने की कोशिश करते हैं। और ख्वाबों को देखना चाहिए। जो आप आज आपको सही लग रहा है ना, उसके मुताबिक आप आगे बढ़ जाओ। आगे बढ़ने की चाहत ही जो है ना आपकी लाइफ है, आपको हैप्पीनेस देती है, खुशियाँ बिखेरते हैं, खुश रहते हैं। जब आप खुश होंगी ना, तो पूरे घर का माहौल जो है ना वो खुश हो जाएगा। खुशी खुशी आप जो है ना अपने घर के काम करेंगी, आप एक्टिव होंगी, फ्रेश होंगी। ज़ाहिर है जब आप अपनी सोच बदलेंगी तो सब कुछ बदल जाएगा। और ये है कि जब भी हम कोई काम करते हैं ना, तो हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि गलत हो जाएगा, कुछ गलत ना हो जाए। क्यों क्यों ऐसा सोचते हैं? क्योंकि हम गलतियां करने से डरना नहीं हमें चाहिए। गलतियां करने से इंसान सीखता है। जब आप ये गलती करते हैं तो उससे सीख लेते हैं। वो गलती गलती नहीं रहती, बल्कि आपको सिखाने में मदद करती है और आप अपनी गलतियों से सीखते हैं। आज हम एक स्टेप में गलत किया है, तो कल हम दोबारा से जब वो स्टेप लेंगे तो यकीनन वो दुरुस्त होगा। और इस तरह हम दूसरों की भी हेल्प कर सकेंगे कि हम मेरे से ये गलती हुई थी, इस वजह से ये गलती हुई थी। राइट डिसीजन लेना सीखें। जब तक आप डिसीजन राइट नहीं यानी कि गलत नहीं करेंगे ना, तो जाहिर है राइट डिसीजन भी नहीं लेंगे। पहली दफ़ा गलत डिसीजन होता है तो ही राइट डिसीजन होता है।
اور جی سب سے بڑا جو گفٹ ہمیں ہمارے رب نے دیا ہے نا وہ ہمیں سوچ دی ہے، کیونکہ جب ہم کچھ سوچتے ہیں تو ہی عمل کرتے ہیں، عمل کے لیے سوچنا ضروری ہے، اس لیے ہمیں بڑا بڑا سوچنا چاہیے، اچھا اچھا سوچنا چاہیے اور پریشان نہیں رہنا چاہیے، کیونکہ ہم کچھ کر ہی نہیں سکتے تو پریشان رہنے کا مطلب کیا ہے؟ اور یہ ہے کہ ہمیں لوگوں سے جو ہے نا ایکسپیکٹیشن نہیں رکھنی چاہیے، لوگوں کو اور حالات کو بدلنے کی کوشش مت کرو، ایکسیپٹ کر لو، کیونکہ بدلنے کی امید مت کرو، آپ دیکھو گے کہ آپ جو ہے نا کرنٹ حالات میں اپنے آپ کو جو ہے نا خوش رکھنے لگ جاؤ گے، اور اس طرح دیکھو گے کہ آپ کمال کر جاؤ گے۔ بینگ ججمنٹل، دوسروں کو جج مت کرو اور نہ ہی خود کو جج کرنے دیں، لوگوں کی برائیوں کو مت دیکھو، خود کو بدلنے کی کوشش کرو، خود کے لیے برا مت سوچو، کیونکہ جب ہم دوسروں کی برائیاں ڈھونڈنے میں جو ٹائم ہم ویسٹ کرتے ہیں نا اس کی بجائے ہم اپنی سیلف گرومنگ پہ اپنا ٹائم لگا سکتے ہیں۔ ٹو لینے میں ایک تو برائی بھی ہے اور گناہ بھی ہے، اور جب ہم اپنی سیلف گرومنگ کی طرف توجہ دیں گے تو ظاہر ہے کہ ہم گڈ لکنگ لگیں گے، گھر والوں کو بھی اچھے لگیں گے، اپنے ہسبینڈ کو بھی آپ پیاری لگیں گی، اور یہ نہیں ہے کہ اب کبھی کبھی تیار ہوتے ہیں نا جیسے تو اکثر بچے کہتے ہیں مما آپ کہیں جا رہے ہو، اس طرح نہیں ہونا چاہیے، بلکہ آپ کو ہر روز صبح اٹھ کے جو ہے نا ایک گڈ لکنگ لگنا چاہیے، صاف ستھرے کپڑے پہننے چاہیے، تھوڑی سی لپسٹک لگا لینی چاہیے، بالوں کو برش کرنے کے علاوہ آپ کو اپنی جو ہے نا سیلف کیئر پر بھی پوری جو ہے نا توجہ دینی چاہیے، کیونکہ اس طرح جو ہے نا آپ وقت کے ساتھ ساتھ اور پیارا لگنے لگ جائیں گی۔ اور یہ بھی ہے کہ آپ اپنا سارا وقت دوسروں کو خوش کرنے میں مت لگا دیں، اپنی خوشی کے لیے بھی کچھ کریں، آپ دیکھیں کہ آپ کو کیا پسند ہے، کیا آپ کو کھانا پسند ہے یا آپ کو کیا پہننا پسند ہے، جب آپ اپنی خوشی کے لیے کچھ نہ کچھ کریں گی نا تو آپ انٹرنلی جو ہے نا وہ خوش ہوں گی، آپ خوش ہوئیں گی تو پھر ظاہر ہے پھر باقی گھر والے تو آٹومیٹکلی خوش ہوتے ہی ہیں۔ یہ ہے کہ آج کل دیکھیں کہ ہمیں کسی کے ساتھ کمیونیکیشن کرنے کے لیے نا زیادہ پیسے بھی نہیں لگتے، آسان ہے، واٹس ایپ پہ آپ جو ہے نا لمبی لمبی ایک ایک دو دو گھنٹے تین تین گھنٹے کی بہنوں سے باتیں کر رہی ہیں اور ایک دوسرے کی برائیاں کر رہی ہیں، ان چیزوں کو چھوڑ دیں، اپنا ٹائم ویسٹ مت کریں، اپنے ٹائم کو جو ہے نا اویل کریں، پازیٹیوٹی کی طرف اویل کریں، جیسا ابھی میں نے بتایا کہ سیلف گرومنگ پہ توجہ دیں، ظاہر ہے سیلف گرومنگ بھی جو ہے نا وہ ٹائم مانگتی ہے، اور اسی طرح یہ ہے اپنے جو ہے نا کوکنگ کی طرف توجہ دیں، کوکنگ کو اپنی بیسٹ کرنے کی تو کوشش کریں، اتنی زیادہ ریسیپیز جو ہے نا آج کل جو ہے انٹرنیٹ پہ مل جاتی ہیں، بہت اچھا ٹائم ہے کہ ہم اپنی بچپن میں جیسے نا ہمیں ہوتا تھا کہ ہم یہ چیز سیکھیں وہ سیکھیں، اور ہمیں سیکھنا جو ہے نا بہت مشکل لگتا تھا، مگر آج کے دور میں کچھ بھی سیکھنا جو ہے نا بہت آسان ہے، ٹائم ویسٹ کرنے کی جگہ ہمیں ٹائم کو اویل کرنے کی بھرپور کوشش کرنی چاہیے۔ اچھا ایسا ہے کہ اپنے مائنڈ کو سیٹ کر لینا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، کیا آپ کے لیے بہتر ہے اور کیا بہتر نہیں ہے، اور جب بھی نا یہ میں نے دیکھا ہے کہ بہت ساری لوگ جو ہے نا کوشش کرتے ہیں کہ ہم ملٹی ٹاسکنگ کریں، نہیں، ملٹی ٹاسکنگ کرنے کی کوشش مت کریں، فوکس کریں ایک چیز پر، کیونکہ جو آپ ایک چیز بیسٹ کر سکتی ہیں اسی کو بہتر کرنے کی کوشش کریں، ٹائم کو مینیج کریں، کیونکہ جب ہم دو تین کام کٹھے شروع کر لیتے ہیں نا تو ہماری مینٹل ہیلتھ جو ہے نا وہ ٹھیک نہیں رہتی اور ہم کسی بھی کام کو بہتر طریقے سے نہیں کر پاتے۔ آئی ہوپ آج کی ویڈیو سے آپ کو کچھ نہ کچھ موٹیویشن ضرور ملی ہوگی، مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، ملتی ہوں میں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین اللہ حافظ۔